अय्यामा यौम की जमा, अय्यामा चंद रोज, मादूदात मादूदा की जमा गिनती के चुने। अय्याम मादूदात ये गिनती के चंद रोज हैं। फमन फिर जो, फा पस मन जो, फमन फिर जो, काना हो, मिन से कुम तुम, मिन कुम तुम में से, मरीदन बीमार हो, औ या अला पर या ऊपर, सफर सफर में हो, फायदा तो वो गिनती की जो चंद दिन है ना पूरे करे तो इतने रोजे रखे, मिन से अय्यामिन उखर और दिनों से ये गिनती पूरी करे या और दिनों में वो रोजे रखे। फिर जो कोई तुम में से बीमार हो या सफर में हो तो इतने रोजे और दिनों में रख ले। व और अलल्लदीना उन लोगों पर जो युतीक़ूनहू, युतीक़ूनहू का माना होता है वो लोग जो बड़ी ही मुश्किल से रोजे रख सकते हों। हम लोग कहते हैं ना इसकी ताकत है, इसकी ताकत नहीं है, यानी रोजा रखने की इसमें ताकत है, इसमें ताकत नहीं है, ये वर्ड हम यूज करते हैं ना। तो यहाँ पे है युतीक़ूनहू, उसे बहुत मुश्किल से अदा कर सकें तो फिर वो क्या करें, फिदिया, वो फिदिया दें, उसका अल्टरनेटिव दें। क्या चीज, ताम खाना, मिस्कीन एक मिस्कीन का खाना। और जो लोग इसे बहुत मुश्किल से अदा कर सकें, ये नहीं कि सर में दर्द हो तो फिर छोड़ दे, सुबह जाग न सके तो नहीं, जो है कि जो बहुत मुश्किल से अदा कर सकें तो उनके जुमे क्या है, फिदिया है। याद रखिए जो लोग इसे बहुत मुश्किल से अदा कर सकें उनके जुमे फिदिया है, एक मिस्कीन का खाना। फमन और जो ततव्वा खुशी से ज्यादा करे, एक तो है एक मिस्कीन का खाना फिदिया है, ये नहीं कि खाली इतना ही दिन है, कहा गया कि अगर खुशी से ज्यादा करे, खैरन, ये बहुत ही प्यारा वर्ड आया, नेकी ज्यादा करे, फहुवा तो वो खैर बेहतर है, लह किसके लिए, जिसने खुशी से ज्यादा नेकी की उसके लिए ज्यादा बेहतर है। और जो खुशी से ज्यादा नेकी करे तो वो उसके लिए ज्यादा बेहतर है। वन फिर साथ ही समझा दिया गया, तसूमू और अगर तुम रोजा रखो, तुम्हारा रोजा रखना खैर बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, वाह और अंतसुमू और तुम्हारा रोजा रखना। ये फिदिया तो बताया गया लेकिन साथ भी बताया कि तुम्हारा रोजा रखना खैर है, बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, इन अगर तुम हो, तालमू जानते हो, इल्म रखते हो, तो फिर रोजा रखना ज्यादा बेहतर है। पहला है अय्याम मादूदात, यानी गिनती के चंद दिन। जैसे फर्ज रोजे होते हैं उसकी आप काउंटिंग करें कितने होते हैं भला, कभी 29 होते हैं, 29 होते हैं या 30 होते हैं, तो इतने का कितना बनता है, एक महीना। तो क्या फरमाया, घबराने की जरूरत नहीं बल्कि जहन में रखो कि जिस रब्बे करीम ने तुम लोगों को 11 महीने 11 मंथ खिलाया पिलाया, इतनी वैरायटी थी खाने पीने की, और अगर एक माह सिर्फ दिन के वक्त खाने पीने से मना फरमा दे, सिर्फ दिन के वक्त, रात को तो आप खा सकते हो, जस्ट दिन के वक्त, वो भी कहा सुबह सहरी कर लो। इसी तरह इफ्तारी का टाइम मुअय्यन कर दिया गया, फरमाया कि इतने से टाइम। इस फाके में भी याद रखो तुम्हारे जिस्म, तुम्हारी रूह, तुम्हारे जाहिर, तुम्हारे बातन, तुम्हारी दुनिया, तुम्हारे आखिरत का फायदा है, तो जरूर इसकी क्या करो, अताअत करो, जरूर इन दिनों को पूरा करो।
साथ ही तसल्ली दी, सुनो लोगो, फमन कान मिनकुम मरीदा, तुम में से अगर कोई बंदा बीमार हो, अल्लाह है ना अपने बंदों से बहुत प्यार करता है। अब जो रोजा रखेगा उसके भी बहुत सारे फायदे, लेकिन जो नहीं रख सकता, जैसे हैज़ो नफास वाली औरत, तो वो रोजा रखने की उससे चूंकि इजाजत नहीं है, उसका रोजा नहीं होता, तो वो बाद में कज़ा करेगी। और खुश नसीब होती हैं हम औरतें अगर इन दिनों में अल्लाह के हुक्म के मुताबिक रोजा नहीं रख सकते, तो बाद में अगर हम पूरा करते हैं तो रमजान के रोजों का हमें सवाब भी मिलता है, लेकिन मर्दों को नहीं मिलता। ये चूंकि अल्लाह ही के इज़्न से रुके हुए होते हैं न रोजों से, इस वजह से। तो क्या कहा, दूसरे दिनों में पूरा करो। इसके अलावा भी चंद अफराद हैं जिन्हें रोजा छोड़ने की इजाजत है, बतौर खास जैसे बीमार हों, मुसाफिर, उनको भी इजाजत दे दी गई। लेकिन याद रहे सफर से मुराद 3 दिन की मुसाफत है, यानी 57.5 मील यानी 52 किलोमीटर, ये उलमाए किराम ने इसमें लिखी है। इससे कम अगर सफर है तो रोजा छोड़ने की बात ने कहा इजाजत नहीं है। साथ आपको ये भी बता दूं कि ये जो सारा सफर और ये टाइमिंग इसलिए बताई जाती है, ये लिमिट है। अब चूंकि जदीद दौर है और ये सफर जल्दी तय हो जाता है, तो खा आप इतनी मुसाफत आज 1 घंटे में तय करें तो आपको इफ्तार की इजाजत है। मरीज को भी ये रुख्सत है, इजाजत है, जबकि उसे रोजा रखने से मर्ज की ज्यादती या हलाक होने का अंदेशा हो तो ये रोजा छोड़ सकता है, लेकिन बाद में ममनू अयाम के अलावा और दिनों में रोजा रखे, जैसे ईद वाले दिन रोजा नहीं रखते। अलबत्ता ये भी याद रहे कि मरीज को मां ज्यादा बीमारी के या हलाकत के सिर्फ वहम की बिना पर रोजा छोड़ना जायज नहीं, बल्कि जरूरी है कि किसी दलील या हिसाब का तजर्बा या किसी ऐसे तबीब जो सही मुसलमान डॉक्टर हो, उसके कहने से गालिब गुमान हासिल हो, जो तबीब जाहिरी तौर पर फासिक ना हो, मुसलमान हो, तो फिर कहने पे जस्ट गुमान पे रोजा छोड़ना दुरुस्त नहीं। इससे रिलेटेड मसले भी हम जान लेते हैं। नंबर 1 तो ये है कि जो फिलहाल बीमार ना हो लेकिन मुसलमान, याद रखिए मुसलमान माहिर तबीब ये कहे कि वो रोजा रखने से बीमार हो जाएगा तो वो भी रोजा छोड़ सकता है, रख ली तो अफजल है, लेकिन रोजा छोड़ सकता है। नंबर 2, हामला या दूध पिलाने वाली औरत को अगर रोजा रखने से अपने या बच्चे की जान का या उसके बीमार हो जाने का अंदेशा हो तो उसको भी इफ्तार की इजाजत है, इन रोजों को छोड़ने की इजाजत है, दूसरे दिनों में वो पूरे कर ले। और मसला भी उलमाए किराम बताते हैं कि जिस मुसाफिर ने तलुए फजर से कबल सफर शुरू किया उसको तो रोजा छोड़ने की इजाजत है, लेकिन जिसने तलुए फजर के बाद सफर किया उसको उस दिन का रोजा छोड़ने की इजाजत नहीं। ये भी उलमाए किराम ने हमारे लिए आसानी कर दी। क्या जाना, मरीज से मुराद वो शख्स है अगर रोजा रखे तो उसकी हलाकत हो या उसके मर्ज के बढ़ जाने का खतरा हो। और सफर से मुराद जो मैंने आपको बताया 3 दिन का सफर है, खा आप इतनी मुसाफत 1 घंटे में तय करें, आपको इफ्तार की इजाजत है। फिर बीमारी और सफर से जितने रोजे आप ना रख सकें तो क्या करें, फिर अल्टरनेटिव ये है कि जब सेहतयाब हो जाएं या सफर से वापस आने पर उनकी कज़ा देना होगी। मरीज और मुसाफिर को इफ्तार की इजाजत है, ये भी याद रखें, लेकिन रोजा रखना अफजल है, रोजा रखना अफजल है, ये भी माइंड में रखें। मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर में कभी रोजा रखा और कभी नहीं रखा। सफरे जहाद में रोजे की इफ्तार का हुक्म है, जैसे फतह मक्का का मौका आता है, मुस्तफा करीम ने सहाबा कराम को हुक्म दिया, इन्नहु यौम क़ितालिन फ़अफ़्तिरू, आज जंग का दिन है, रोजे इफ्तार करो।
جو روزے نہیں رکھ سکتے، جیسے شیخ فانی ہے، یعنی بہت بوڑھا ہے، جس کی عمر ایسی ہو گئی ہے کہ اب روز بروز کمزوری بھی بڑھتی جائے گی اور روزہ رکھنے سے وہ بالکل عاجز ہے، نہ اب رکھ سکتے اور نہ آئندہ اس میں اتنی طاقت آنے کی امید ہو کہ روزہ رکھ سکے، تو اس کے لیے جائز ہے کہ روزہ نہ رکھے اور ہر روزے کے بدلے فدیے کے طور پر نصف سا یعنی 80 گرام کہا جاتا ہے اور 2 کلو جیسے اوورال ہوتا ہے، 2 کلو گندم یا اس کا آٹا دے دے، 2 کلو گندم یا اس کے برابر یعنی 2 کلو آٹا دے دے، یا اس کے الٹرنیٹ ایک اور چیز ہے قیمت، پیسے، درہم، جو بھی جہاں جہاں بندہ رہتا ہے اس کے مطابق قیمت دے دے، اور فدیہ جو سے دینا ہو یہ بھی ایک مسئلہ ہے، تو گندم سے دگنا دینا ہوگا۔ یہ بھی یاد رہے کہ فدیہ دینے کے بعد اگر روزے کی قوت آ گئی تو روزہ رکھنا لازم ہو جائے گا۔ یہ آپ کو ذہن میں رکھنا ہے کہ فدیہ تو آپ نے دے دیا، لیکن اللہ نے آپ کو پھر طاقت دے دی تو اب آپ کو روزہ رکھنا ہوگا، بھلے آپ نے فدیہ دے دیا ہو۔ ایسے آپ کو شیخ فانی کا بتایا جو بہت بوڑھے ہو چکے ہیں، نہ ان میں روزہ رکھنے کی اب طاقت ہے نہ بعد میں طاقت ہوگی، تو ان کو فدیہ کا بتایا گیا۔ لیکن بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو غریب ہوتے ہیں، بزرگ بھی ہوتے ہیں، فدیہ دینے کی طاقت بھی نہیں رکھتے، قدرت بھی نہیں رکھتے، تو وہ کیا کریں؟ استغفار کرتے رہیں۔ غفور الرحیم ہے۔ ایک اور چیز جو اس آیت مبارکہ میں بتائے گی کہ ایک تو آپ فدیہ دو، یہ نہیں کہ آپ بالکل ناپ تول کے ہی دینا شروع کر دو، ساتھ بتائے فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ، پھر جو اپنی طرف سے نیکی زیادہ کرے تو وہ اس کے لیے بہتر ہے۔ فدیے کی مقدار تو مخصوص ہے، لیکن اگر کوئی زیادہ دینا چاہے اور وہ بھی خوشی سے دے سکتا ہے، جتنا زیادہ دے گا اتنا ہی ثواب بڑھتا جائے گا۔ اور آپ کو بتاؤں ہمارے صحابہ کرام کا معمول کہ ان کا خالی نماز کے اندر خشوع اور خضوع میں جسٹ فرق پڑ جاتا تھا، تو وہ کیا کرتے تھے؟ پورا پورا بڑا پھل جو درختوں سے پھلوں سے بھرا ہوا باغ ہوتا وہ صدقہ کر دیا کرتے تھے۔ سمجھ آئی؟ یہاں یہ مسئلہ بھی یاد رہے کہ مسافر مریض کو روزہ نہ رکھنے کی اگرچہ اجازت ہے، لیکن زیادہ افضل کیا ہے؟ روزہ رکھنا، اور فدیہ اگر دے دے تو پھر ناپ تول کے بھی دے سکتا ہے، زیادہ دے تو افضل ہے۔ اور روزے کے بارے میں وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، یہ بھی مائنڈ میں رکھنا ہے کہ روزہ رکھنا زیادہ بہتر ہے۔ اب روزے کے آپ کو طبی فائدے بتائیں، جیسے ہم سائنس کو زیادہ ہی ماننے لگ گئے ہیں، پتہ بہار طور پر ہونا چاہیے کہ اگر ہم نہیں مانتے تب بھی فائدہ ہے۔ ایک بندہ جو طبی طور پہ سامنے رکھ کے روزہ رکھتا ہے اور ایک اللہ کی رضا اور اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق روزہ رکھتا ہے، تو آپ خود سوچئے دونوں میں بہت فرق ہے۔ جو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق روزہ رکھتا ہے، طبی فائدے تو حاصل ہو جائیں گے، لیکن اس کا ثواب بھی دگنا ہوگا، ہے نا ایسی بات؟ اب طبی فائدے بہت زیادہ ہیں، چند باتیں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ دیکھیں، روزہ رکھنے سے معدے کی تکالیف اور اس کی بیماریاں ٹھیک ہو جاتی ہیں، نظام ہضم بہتر ہو جاتا ہے، کیونکہ معدے کو ریسٹ کا ٹائم مل جاتا ہے۔ اور نمبر 2، جو آج کل بہت ہی کامن بیماری ہے، شوگر اور کیلسٹرول اور بلڈ پریشر، یہی ہے نا، تو یہ اگر آپ روزہ رکھیں پورا مہینہ، شوگر کنٹرول ہو جاتی ہے، اور جو کیلسٹرول کا لیول ہے وہ بلڈ پریشر یہ بھی اعتدال میں آ جاتے ہیں، یعنی ان میں بہت زیادہ فرق پڑتا ہے۔ اور اس کی وجہ سے دل کا دورہ، جو کیلسٹرول زیادہ ہو جاتا ہے تو دل کے دورے پڑتے ہیں۔ جو لوگ روزہ رکھتے ہیں ایک پورا مہینہ، تو ان کا کیلسٹرول لیول
اعتدال پہ آ جاتا ہے، پھر ان کے دل کے دورے کا خطرہ ٹل جاتا ہے نا، بہت بڑا فائدہ۔ ایک اور فائدہ، روزے کے دوران خون کی مقدار میں کمی ہو جاتی ہے اور اس کی وجہ سے دل کو انتہائی فائدہ پہنچتا ہے۔ دیکھو ہمارا خون گاڑھا بھی ہو جاتا ہے تو پھر جب روزے رکھتے ہیں تو وہ پتلا ہو جاتا ہے۔ گاڑھا خون ہو جائے تو دل کے وال بند ہو جاتے ہیں، اور جب بند ہو جاتے ہیں تو پھر خرابیاں ہی خرابیاں ہوتی ہیں۔ اور اگر پتلا ہو جائے، اور پتلا کرنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے، ابھی ٹیبلٹس دی جاتی ہیں، تو بہتر نہیں ہے روزہ رکھ لیں، ہے نا، فائدے کی بات۔ پھر ایک اور بات، روزے سے جسمانی کھچاؤ ہوتا ہے، ذہنی تناؤ ہوتا ہے، ڈپریشن اور نفسیاتی امراض کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یہ بھی بہت ہی بڑا آزمائی ہوئی بات ہے کہ ان چیزوں سے بھی بندہ باہر نکل آتا ہے۔ ابھی ڈپریشن سے نکلنے کے لیے کون کون سی ٹیبلٹس ہے جو لوگ یوز نہیں کر رہے۔ پھر ایک اور بڑا، جو آج کل ایک اور کامن مسئلہ ہے موٹاپے کا، تو جگہ تھوڑی ہوتی ہیں، کھانا زیادہ ہوتا ہے، اور ورک جو ہے زیادہ تر بیٹھ کے ہوتا ہے، تو موٹاپا آ جاتا ہے۔ تو روزہ رکھنے سے موٹاپے میں کمی واقع ہوتی ہے اور اضافی چربی خود بخود ختم ہو جاتی ہے، روزہ اگر سنت کے مطابق رکھا جائے تو۔ پھر ایک اور بات، روزہ رکھنے سے جو بے اولاد خواتین ہوتی ہیں ان کے اولاد پیدا ہونے کے امکانات کئی گنا بڑھ جاتے، تو وہی نا فائدے کی بات۔ یہ تو میں نے آپ کو چند باتیں بتائیں۔ پھر روزے کی برکت سے ویسے بھی شفا ملتی، یاد رکھیں کا ایمان پکا ہوتا ہے۔ ایک دفعہ ابھی ترجمہ کرتے ہیں، آپ کو زیادہ مزہ آئے گا۔ کریم رب فرما رہے ہیں کہ یہ گنتی کے چند روز ہیں، یہ گنتی کے چند روز ہیں، لمیٹڈ ڈیز ہے، 30 ڈیز جیسے ہوتے ہیں۔ فرمایا تم میں سے اگر کوئی بیمار ہو، سفر کی حالت میں ہو، تو پھر کیا ہے، الٹرنیٹو بتایا دوسرے دنوں میں روزے رکھے۔ پھر بھی اگر طاقت نہیں ہے، بہت مشکل سے ادا کر سکو، تو پھر کیا کرو، فدیہ دو۔ فدیہ بتایا ایک مسکین کا کھانا جو آپ خود کھاتے ہو، جو آپ خود کھاتے ہو اسے، ہاں اگر آپ زیادہ دے سکتے ہو تو فوراً بتایا، جو خوشی سے زیادہ نیکی کرے تو اس کے لیے بہتر ہے۔ اور آخر میں اتنی محبتوں سے بتایا، لوگوں سنو، تمہارا روزہ رکھنا زیادہ بہتر ہے اگر تمہارے پاس علم ہے، اگر تم جانتے ہو۔ تو کتنی خوبصورت انداز سے اس آیت کا جو ہے لاسٹ ہوتا ہے۔ بات بھی سٹینڈرڈ کی ہے۔ کبھی آپ نے چھوٹے بچوں کو دیکھا ہو تو پیرنٹس کیا کہتے ہیں، جو میرا سیانہ بچہ ہوگا وہ یہ کرے گا، تو بجائے اس کے کہ کوئی اسے جھلا کے، اس سے پہلے ہی وہ بچہ سیانہ بن کے اچھا کردار ادا کرتا ہے۔ یہ کتنی خوبصورت اور کتنی محبتوں والی باتیں ہیں۔ کیا کوشش کرنی چاہیے، پہلے پورے روزے رکھیں، اور اگر نہ رکھ سکیں تو یہ الٹرنیٹو ہیں۔ اللہ پاک ہمیں روزہ رکھنے اور صحیح سنت کے مطابق رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔